व्हाट्सअप गाइज, मुझे उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं एक बार फिर से आ गया हूँ नए वीडियो के साथ। तो इस बार मेरा वीडियो होगी मंगोल लोग भारत में कब्जा क्यों नहीं कर पाया, जबकि उन्होंने पूरी दुनिया के लगभग 75% भाग में कब्जा कर लिया था। और वो लोग दरिंदे होते थे, जहाँ जाते थे मार काट कर देते थे, बच्चों को, बूढ़ों को, औरतें को, सबको मार देते थे, किसी को नहीं छोड़ते थे। तो चलिए दोस्तों, बिना लेट किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। सकते हैं कि उस दौर में खौफ और डर का दूसरा नाम ही मंगोल था। मंगोलों का नाम सुनते ही लोग कांपने लगते थे। लेकिन दोस्तों, अब सवाल ये है कि आखिर वो मंगोल कौम कि जिसने आधी से ज़्यादा दुनिया को जीता और आधी से ज़्यादा दुनिया में तबाही मचाई, वो आखिर कभी हिंदुस्तान पर कब्जा क्यों नहीं कर पाई, हालांकि हिंदुस्तान तो उनके बिल्कुल करीब में था। अब आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये ख्याल भी आता होगा कि हो सकता है कि मंगोलों ने कभी हमारे भारत देश पर हमला ही ना किया हो, वरना वो मंगोल कि जिन्होंने चीन से लेकर एशिया तक का पूरा इलाका फतह कर लिया था, उनके लिए भारत देश को जीतना क्या मुश्किल हो सकता था। लेकिन दोस्तों, सच्चाई तो कुछ और ही है। दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकतवर और बड़ी से बड़ी अमीर सल्तनतों को अपने कदमों पर झुकाने वाले ये मंगोल भला उस देश को कैसे छोड़ सकते थे कि जो उस दौर में इतना ज्यादा अमीर था कि उसकी अमीरी की वजह से उसे सोने की चिड़िया कहा जाता था। और ये देश था हमारा प्यारा देश यानी भारत। दोस्तों, हिंदुस्तान की भरपूर हरियाली और मजेदार मसाले और इसकी अमीरी के बारे में तो मंगोल कौम ने बहुत पहले से ही सुन रखा था। और शायद यही वजह थी कि जब मंगोल थोड़े से ही ताकतवर हो पाए थे, तभी से इन्होंने लगातार हिंदुस्तान पर हमला करना शुरू कर दिया था। लेकिन शायद ये हम हिंदुस्तानियों की खुशकिस्मती ही थी कि पूरी दुनिया को अपने कदमों में झुका देने वाले ये मंगोल कभी हमारे भारत देश पर कब्जा नहीं कर पाए, बल्कि जब जब इन लोगों ने हिंदुस्तान पर हमला किया तब तब इन्हें बहुत खतरनाक हार का सामना करना पड़ा। और हमारा भारत देश हमेशा इन जानवर और जालिम किस्म के लोगों से महफूज रहा। लेकिन दोस्तों, अब सवाल ये है कि आखिर मंगोल कभी हमारे भारत देश को जीत क्यों नहीं पाए। आखिर वो कौन इंसान था कि जो पूरी दुनिया में तबाही मचाने वाली मंगोल फौज और हमारे देश भारत के बीच में एक दीवार बनकर खड़ा हो गया था। और मंगोल लाख कोशिशों के बावजूद भी कभी इस इंसान को अपने रास्ते से नहीं हटा पाए थे। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ 1296 ईस्वी में दिल्ली सल्तनत के तख्त पर बैठने वाले सुल्तान की, जिन्हें आज दुनिया सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के नाम से जानती है। दोस्तों, वैसे तो मंगोलों ने अलाउद्दीन खिलजी के दौर से पहले ही हमारे हिंदुस्तान पर हमले करना शुरू कर दिए थे और उनके ये हमले अलाउद्दीन खिलजी के दौर के बाद भी जारी रहे थे। लेकिन मंगोलों के इन सारे हमलों में से जो मेन हमले थे, यानी खतरनाक हमले कि जिन हमलों को मंगोलों ने पूरी ताकत के साथ और बड़ी फौज के साथ किया था, वो सिर्फ और सिर्फ अलाउद्दीन खिलजी के दौर में ही किए गए थे। और शायद यही वजह है कि आज भी पूरी दुनिया मंगोलों से भारत को बचाने का क्रेडिट अलाउद्दीन खिलजी को देती है। जिस दौर में अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली के तख्त पर बैठे, ये वो दौर था कि जब मंगोल पूरी दुनिया में सुपर पावर बनकर उभरे थे। उस दौर में मंगोल इतने खतरनाक और ताकतवर बन चुके थे कि वो अपनी फौजों के घोड़ों का मुंह जिस तरफ मोड़ दिया करते थे, वो सल्तनत खुद ब खुद उनकी सल्तनत में शामिल हो जाया करती थी। बड़ी से बड़ी होशियार फौजों में भी ये हिम्मत बाकी नहीं रह गई थी कि वो मंगोलों का खुल्लम खुल्ला मुकाबला कर सकें। अलाउद्दीन खिलजी को अभी सुल्तान बने हुए सही से 1 साल भी नहीं हो पाया था कि मंगोल जैसी दुनिया की खतरनाक फौज ने उनकी सल्तनत के बॉर्डर पर भी दस्तक दे दी। और ये वक्त था सन 1297 के लास्ट का और 1298 के शुरू का। मंगोलों से निपटने के लिए सबसे पहले तो अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली में रहने वाले हर आम और खास इंसान को अपने मजबूत किलों में महफूज किया। और उसके बाद मंगोलों की एक बड़ी फौज के मुकाबले में उलू खान और जफर खान की सिपह सालारी में अपनी एक फौज भेजी। 6 फरवरी 1298 ये वो दिन था कि जब मंगोल और अलाउद्दीन खिलजी की फौज में बड़ी जबरदस्त जंग हुई थी। और आखिरकार इस जंग में खिलजी फौज को जीत नसीब हुई थी और मंगोल जैसी ताकतवर और घमंडी फौज खिलजियों के सामने पीठ दिखाकर भागने पर मजबूर हो गई थी। दोस्तों, इस जंग में 20,000 से ज्यादा मंगोल फौजी मारे गए थे और हजारों की तादाद में ही मंगोलों को कैद करके दिल्ली लाया गया था। और मंगोलों पर अलाउद्दीन खिलजी की इस जीत की वजह से हिंदुस्तान के लोगों का अलाउद्दीन खिलजी पर और ज्यादा भरोसा बढ़ गया था। दोस्तों, इस जंग को हिस्ट्री में बैटल ऑफ जालंधर के नाम से भी जाना जाता है।
اور یہ ہسٹری میں منگولوں کا انڈیا پر سب سے بڑا اٹیک بھی مانا جاتا ہے، یعنی نہ تو اس سے پہلے کبھی منگولوں نے اتنا بڑا حملہ کیا تھا اور نہ ہی کبھی بعد میں وہ اتنا بڑا حملہ کر سکے تھے۔ لیکن دوستو، پوری دنیا جیتنے والی منگول فوج بھی آخر اپنی ہار کیسے برداشت کر سکتی تھی؟ اس نے جنگ ہارنے کے بعد فوراً دوبارہ تیاری شروع کر دی، اور 1 سال سے پہلے ہی یعنی کچھ مہینوں کے اندر ہی 1298 کے لاسٹ میں ہی وہ اپنی ایک بڑی فوج لے کر پھر سے خلجیوں پر اٹیک کرنے کے لیے ہندوستان دوڑے چلے آئے۔ اس بار بھی علاؤالدین خلجی نے اپنے سب سے ہوشیار اور پسندیدہ سپہ سالار یعنی ظفر خان کو ایک فوج لے کر منگولوں کے مقابلے کے لیے بھیجا، اور ظفر خان نے اس بار بھی علاؤالدین خلجی کے بھروسے کو قائم رکھا۔ ظفر خان نے اس جنگ میں نہ صرف منگولوں کو بھاگنے پر مجبور کیا بلکہ منگول فوج کے ہزاروں فوجی مارے گئے اور ہزاروں پچھلی بار کی طرح ہی قید بھی کیے گئے۔ لیکن شاید گھمنڈی اور طاقتور منگول فوج نے بھی یہ سوچ رکھا تھا کہ وہ ہندوستان کو جیتے بغیر چین سے نہیں بیٹھے گی، اور شاید یہی وجہ تھی کہ وہ دوسری جنگ ہارنے کے بعد بھی صرف کچھ ہی مہینے کے اندر یعنی 1 سال سے بھی پہلے تیسرا اٹیک کرنے کے لیے ہندوستان میں گھستے چلے آئے۔ لیکن اس بار علاؤالدین خلجی کے لیے حالات شاید اتنے اچھے نہیں تھے، کیونکہ علاؤالدین خلجی کی فوج اس کی سلطنت میں الگ الگ حصوں میں بٹی ہوئی تھی، اور شاید یہی وجہ تھی کہ علاؤالدین خلجی نے اپنے کمانڈر یعنی سپہ سالار ظفر خان کو یہ حکم جاری کیا تھا کہ جب تک میرا حکم تمہیں نہ ملے جب تک تم منگولوں پر اٹیک نہ کرنا، کیونکہ علاؤالدین خلجی سمجھ چکے تھے کہ اس وقت منگولوں سے لڑنے کی بجائے انہیں صرف روکے رکھنا ہی بہتر ہوگا۔ لیکن ظفر خان نے علاؤالدین خلجی کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے منگول فوج پر حملہ کر دیا۔ ظفر خان کا یہ حملہ اتنا زبردست تھا کہ کچھ گھنٹوں کے اندر ہی 5000 سے زیادہ منگول فوجی مارے گئے اور سینکڑوں فوجی قیدی بھی کر لیے گئے۔ لیکن فوج کم ہونے کی وجہ سے خلجی فوج منگولوں کا پرانا والا حال نہیں کر پائی، اور شاید یہی وجہ تھی کہ خلجی یہ جنگ جیتنے میں تو جیسے تیسے کامیاب ہو گئے تھے، لیکن اس جنگ میں انہوں نے اپنے قیمتی خزانے کو گنوا دیا تھا، یعنی اس جنگ میں ظفر خان شہید ہو گئے تھے۔ بھارت میں بار بار ہارنے کے باوجود بھی منگول چین سے نہیں بیٹھے۔ 3 بار لگاتار خلجی سے ہارنے کے باوجود بھی 1303 میں انہوں نے چوتھی بار اٹیک کیا، اور کہا جاتا ہے کہ اس بار تو منگول فوج نے بڑی چالاکی سے کام لیا اور بھارت کے اندرونی راستوں سے ہوتے ہوئے دہلی تک جا پہنچے، لیکن دہلی تک پہنچ جانے کے باوجود بھی منگول کامیاب نہ ہو سکے، اور آخرکار منگولوں کو ایک بار پھر علاؤالدین خلجی کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہونا پڑا تھا۔ اس کے بعد 1305 میں خلجی سلطنت پر منگولوں کی طرف سے 5واں اٹیک کیا گیا۔ خلجی نے اس بار بھی بڑی زبردست تیاری کر رکھی تھی۔ ایک بار پھر خلجی اور منگولوں کے بیچ امروہہ میں ایک بڑی زبردست جنگ لڑی گئی، اور اس جنگ میں بھی ہمیشہ کی طرح منگولوں کو ہار کا سامنا ہی کرنا پڑا۔ یعنی کل ملا کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ علاؤالدین خلجی کے دور میں منگولوں نے ہندوستان پر قبضہ کرنے کی بھرپور کوشش کی تھی، لیکن وہ ہر بار ہی ناکام ہوئے تھے۔ یعنی ہمارے بھارت دیش کو منگولوں سے ہمیشہ محفوظ رکھنے کا کریڈٹ صرف اور صرف سلطان علاؤالدین خلجی کو ہی جاتا ہے، مگر افسوس آج کے دور میں کچھ فرضی کہانی اور موویز کے ذریعے سے اس بہادر اور ہوشیار اور عظیم الشان سلطان کو ایک عیاش اور قاتل بادشاہ کے طور پر دکھانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور بدقسمتی سے کچھ لوگ ان لوگوں کے بہکاوے میں بھی آ جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ وہ لوگ موویز کی بجائے ہسٹری کی پرانی سے پرانی بکس پڑھنے کی کوشش کریں۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر مجھے امید ہے دوستو ویڈیو آپ لوگ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ جس طرح ہمیں اتہاس کو آج کے یگ میں دکھایا جا رہا مروڑ چموڑ کے غلط سلط، تو اس سے بچیں اور پرانی بکیں پڑھیں اور اتہاس کو اچھے سے جانیں دوستو۔ یہ ایک دم بالکل سچائی ہے کہ اتہاس کو موڑ چموڑ کے دکھایا جا رہا، وہ اپنے حساب سے دکھا کر مسالہ لگا کر، تاکہ لوگ اسے دیکھیں انٹرسٹ لے، لیکن ہمیں سمجھنا ہے، اتہاس کو صحیح جاننا ہے۔ تو دوستو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو شیئر کریں۔ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں دوستو، بائے بائے۔